आदाब दोस्तों, मैं हूं आगदिम सर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पे यूट्यूब चैनल। सलमान फारूकी बायोनिक फिल्म्स के जो है वो डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, चेयरमैन हैं, एक मीडिया कंपनी है उसके। उन्होंने कल DHA फेज 6 में कराची के अंदर एक नौजवान को जुल्म सितम का निशाना बनाया। और कहानी ये है कि उस नौजवान की बाइक की टक्कर उनकी मर्सिडीज से लग गई और उन्होंने उस बच्चे को पकड़ा और उसको अपनी गाड़ी में बिठाया और फिर मारते रहे। और ये वीडियो आपके सामने है, बल्कि सोशल मीडिया पे इतनी वीडियो गर्दिश कर रही है। उस बच्चे की बहनें उस जालिम आदमी से माफिया मांग रही हैं। वो भी वीडियो आपके सामने है कि हमारे भाई को छोड़ दो। एक औरत का शायद शोहर है वो, लेकिन वो शख्स इतना कमीनगी और तासुब और रौनत और बेगैरती की हद तक पहुंचा हुआ था कि उसने किसी तरह की भी किसी के साथ रियायत नहीं की और उस बच्चे को शदीद जुल्म सितम का निशाना बनाया। और आखिरकार वो वीडियो मीडिया पर आती है, हुकूमत एक्शन लेती है, IG साहब एक्शन लेते हैं, उस शख्स को पकड़ते हैं। मगर आप जेल की तस्वीर देखिए कि जिस कोठरी में बंद है उसका ताला खोला हुआ है। और कहा यह जा रहा है कि जो उसको कोठरी में बंद किया गया, उसकी गाड़ी को तहवील में लिया गया, यह सिर्फ और सिर्फ अवामी और सोशल मीडिया के प्रेशर की बुनियाद पर किया गया। वरना नताशा केस की तरह या दीगर कई दर्जनों केसेस जो पाकिस्तान के अंदर नवाबजादों के खिलाफ बने और बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट और बड़े बड़े फौजी अफसरों के बीवियों के खिलाफ बने और वो रातों रात ख़त्म कर दिए गए। उनको जमानतें मिल गई और वो अपने घरों को चले गए। ये पहला केस नहीं हुआ कराची में, लाहौर में भी ऐसा केस आपको नजर आया। वो मोटरवे का आपको वाकया याद है जिस पर एक मैंने कॉलम लिखा था कर्नल की बीवी के नाम से, वो वाकया भी आपको याद होगा। इस्लामाबाद के कैपिटल के अंदर इस तरह का वाकया पेश आया कि पुलिस ने और ट्रैफिक पुलिस ने शायद दिन दिहाड़े जो है वो एक नौजवान को चपेड़े मारी, उसको धक्के दिए उसकी फैमिली के सामने। तो ये सिर्फ सिविलियन की तरफ से नहीं है। हालांकि बताया ये जा रहा है कि वो जो सलमान फारूकी शख्स है वो खुद को सरकारी मुलाजिम बताता रहा है, कोई अफसर बताता रहा है। वो भाई जाहिर है इस तरह के आदमी के हाथ थोड़े लंबे होंगे। आज पकड़ा गया है और मुसद्दका ज़राए के मुताबिक उसकी जो बेल की एप्लीकेशन है वो पहले जमा हो चुकी हुई है और वो किसी लम्हे भी बाहर आ जाएगा। तो जिस मुल्क के अंदर आयान अली जैसे केसेस में वो अंगूठा दिखा के इस तरह बाहर चली जाए और उसकी इंक्वायरी करने वाला अफसर जो है वो रातों रात मार दिया जाए, तो आप क्या तवक्को करते हैं? उस मुल्क में इंसाफ मिलेगा किसी को? और ये जो एक सलमान फारूकी नहीं है मेरे भाई, इस मुल्क के अंदर हर गली में, हर मोहल्ले में, हर शहर में 2-4 इस तरह के गुंडे हमने पाले हुए हैं। ये गुंडे इस मुल्क ने पाले हैं, इस मुल्क की ब्यूरोक्रेसी ने और सियासतदानों ने पाले हैं। इस मुल्क में के इदारे जिन्होंने कानून नाफज करना है उन्होंने इस तरह के लोगों को रियायतें देकर इस तरह के गुंडे पाले हैं। जब एक आदमी को पता है कि मैं खरबों की करप्शन करके, खरबों का जुर्म करके, कत्ल करके भी जेल में जाऊंगा, 2 दिन बाद बाहर आ जाऊंगा, और एक गरीब आदमी 10 रुपए चुराएगा वो जेल में बैठा होगा। जिस मुल्क में अदालती निजाम इस तरह कठपुतली बना दिया जाए, उस मुल्क में सलमान फारूकी जैसे किरदार हर दूसरी गली में आपको नजर आएंगे। और मैं आपको लिख के देता हूं, सलमान फारूकी को भी सजा नहीं होगी और उसके बाद कई ऐसे किरदार मुस्तकबिल में आएंगे जिनको कोई सजा नहीं होगी इस मुल्क के अंदर, क्योंकि ये मुल्क गरीबों के खिलाफ है। ये मुल्क अमीरों के लिए बनाया गया है। इस मुल्क में बुनियादी कानून ये है, अगर आपने रहना है इस मुल्क के अंदर, आपके पास ताकत होनी चाहिए, या आपके पास बड़ा ओहदा होना चाहिए, या आपके पास पैसा होना चाहिए, या आपके पास पिस्तौल की ताकत होनी चाहिए, और आप इस मुल्क की अशराफिया को, ब्यूरोक्रेसी को, इदारों को अपनी मर्जी से चला सकते हैं। यहां तक कि अदालतें भी आपके रहमो करम पर होती हैं इस मुल्क के अंदर। नहीं शकीन आता तो आप देख ले जाके, अपनी 15-20 साल की तारीख उठाएं, सियासी क्या है, 15-20 साल की अदालती तारीख उठाएं क्या है। इस मुल्क के अंदर क्या कुछ नहीं हुआ। लिहाजा ये जो लोग खुश हो रहे हैं कि सलमान फारूकी पकड़ा गया, अब इसको कुछ भी नहीं होगा, और यही सलमान फारूकी बाहर निकलेगा और 2 दिन बाद फिर किसी को ऐसे ही मारेगा, क्योंकि उसकी तरबियत ऐसी है। उसको सिखाया गया है इस मुल्क के अंदर आम आदमी कीड़े मकोड़े हैं भाई। इस मुल्क में इंसान सिर्फ ब्यूरोक्रेट है, अफसर हैं, अशराफिया है, दौलतमंद तबका है, ओहदों पर मुसल्लत किया हुआ तबका है, वो इंसान है। बाकी इस मुल्क के 15-20 करोड़ लोग कीड़े मकोड़े हैं, जो चाहे इसको कुचल दे। प्रोटोकॉल लगता है किसी वजीर का, गाड़ी भागी हुई आती है, एक इंसान के ऊपर चढ़ के निकल जाती है, कोई नहीं पूछता। आपको याद होगा जेल में नवाज शरीफ के काफिले ने क्या किया था, नहीं याद? जाए तारीख उठाए, क्या हुआ उसके बाद?
اور کتنی میں مثالیں دوں پروٹوکول کے نیچے کتنی ایمبولینس پھنسی پروٹوکول میں, عورتوں نے وہاں رکشوں میں بچوں کو جنم دیا. کیا ہو گیا؟ کوئی آپ کے نظام انصاف نے کچھ کیا؟ کچھ نہیں کیا. اس نظام انصاف کے اندر سلمان فاروقی جیسے لوگوں کی عیاشی ہے, وہ بادشاہ ہیں اس سسٹم کے. وہ DHA 6 سے نکلتا ہے مرسڈیز پہ, وہ جس کو مرضی کوئی, اور ذرائع تو یہ بھی بتا رہے ہیں کہ قصور بھی شخص کا اپنا تھا. بائک بھی شخص نے خود مارا اس شخص کو, اس بچے کی گاڑی کو, اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کو اس پر چڑھ دوڑا. تو بس یہ نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہم سب خوش ہیں. وہ جس کا تالا باہر لگا ہوا ہے, کنڈی ادھر ہے, آپ کو جیل کی تصویر نظر آ رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر, چیک کریں اس کو. 2-4 منٹ پولیس والوں نے پکڑا, اس کی گاڑی کو پکڑا, گھنٹے 2 گھنٹے بعد کل اس کی بریت ہو جائے گی. وہ اسی طرح جناب وکٹری کا نشان بناتے ہوئے سڑکوں پہ نکلے گا اور 2-4 گور کچل رہے گا. ابھی کچھ دن پہلے میں ایک فلم کی سٹوری پڑھ رہا تھا کہیں پر, بڑی مشہور فلم ہے, بلکہ آپ نے بھی دیکھی ہوگی, جولی LB. اس میں دیکھیں کہ وہ جو وکیل ہے وہ اس قاتل کو, جس نے وہ جو جھگیوں والے تھے ان پر اپنی گاڑی چڑھائی تھی, ان کو بچانے کے لیے اس وکیل نے کیا کچھ نہیں کیا, اور یہ سسٹم بیٹھ کے ہنستا رہا اس پر. یہ ہندوستانی فلم ہے, بڑی مشہور. یہی اس ملک کے اندر ہر دوسرے دن ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا. لہذا یہ کوئی حیرانی والی بات نہیں ہے. اور سلمان فاروقی تو ایک چھوٹا سا کردار ہے. اس ملک میں آپ کے انڈسٹریلسٹ نے کیا کچھ نہیں کیا. پراپرٹی ڈیلرز جنہوں نے سوسائٹیاں بنائی, کھربوں روپے کی زمینوں پر قبضہ کیا, یہ جو آپ کے بڑے بڑے ٹائکون ہے بزنس, پراپرٹی ٹائکون, انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا, مجھے بتائیں. ابھی بھی کیس چل رہا ہے. وہ ملک ریاض ہے, اس کا کیس چل رہا ہے, وہ زمینیں نہیں دے رہا. وہ فلاں پراپرٹی والا, اس کا کیس چل رہا ہے. وہ علیم خان کا کچھ دن پہلے اسلام آباد کا معاملہ آیا, کسی شخص کو مارا پیٹا اس کے لوگوں نے کہ بھئی اس نے کہا جی مجھے قبضہ تو دیں جس زمین کے میں نے پیسے بھرے ہوئے ہیں. ہر دوسری گلی میں آپ کو ایک بزنس مین ملے گا, ایک پراپرٹی ڈیلر ملے گا, ایک انڈسٹریلسٹ ملے گا, ایک سرمایہ دار ملے گا, ایک سیاستدان ملے گا, ایک فوجی ملے گا, ایک جج ملے گا. اس طرح کے بڑے بڑے افسر ملیں گے, آپ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. جائیں, آپ پر آخر کار اپلیکیشن دینے والوں کو مارا جائے گا, جن کے ساتھ ظلم ہوگا ان کو مارا جائے گا. ظلم کرنے والے گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد اس طرح کریں گے. آپ دیکھیں زرداری صاحب نے ایان علی کو کیسے بچایا, اور اس کے بعد دیکھیں ایان علی باہر عیاشی کر رہی ہے. جو اس کیس کی منی لانڈرنگ کی انویسٹیگیشن شخص کر رہا تھا, جس نے ایئرپورٹ پر ایان علی کو روکا تھا, اس کے ساتھ کیا ہوا ہے آپ کو نہیں یاد؟ تو میرے بھائی یہ سسٹم ہے. لہذا بہتر ہے کسی بڑے آدمی سے پنگا نہ لیں. غریب آدمی, اگر کوئی بڑا آدمی آپ کو تھپڑ بھی مار دے تو آپ یہ ذہن میں مت لائیے گا کہ آپ پاکستان نہیں ہیں, آپ عدالت چلے جائیں گے, آپ تھانے چلے جائیں گے, آپ کی بچت ہو جائے گی. آپ وہیں معافی مانگ لیں. اگر آپ تھانے کی چلی جائیں گے آپ کو جوتے پڑیں گے, وہ بچ جائے گا. یہ میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں. کوئی بھی سلمان فاروقی آپ کو مارے, آپ نے وہیں اس کے پاؤں میں گر جانا ہے, اور تھانے بھی نہیں جانا, کچہری بھی نہیں جانا, کہیں شکایت بھی نہیں کرنی, اور معزز عدلیہ کے پاس بھی نہیں جانا. کیونکہ اس ملک میں غریب آدمی تو بیچارہ پٹنے کے لیے بنا ہے. ابھی بجٹ آ رہا ہے انشاءاللہ. وہ کیا بڑا مشہور واقعہ ہے کہ بادشاہ سلامت جوتے کھانے والے بندے زیادہ ہو گئے ہیں, جوتے مارنے والے بندے بڑھا دیں. اس ملک میں یہی ہونا ہے. آپ خود کہیں گے میاں صاحب اس ملک کو تباہ کرنے کے لیے ایک دفعہ پھر آؤ, یا عمران خان صاحب ایک دفعہ پھر بزدار کو لے کے آئے پنجاب کو تباہ کرنے کے لیے. آپ نے خود کہنا ہے, کیونکہ اس ملک کی تربیت ہی ایسی ہوئی ہے. ہم بیچارے متوسط گھرانوں کے لوگ, چھوٹی فیملیوں کے لوگ, ہم تو مرنے کے لیے بنے, ہم کیڑے مکوڑے ہیں. اور سلمان فاروقی جیسے لوگ, اور بڑے بڑے منی لانڈرنگ والے لوگ, بڑے بڑے پاناما لیکس والے لوگ, بڑے بڑے بزنس انڈسٹریلسٹ, سرمایہ دار, پراپرٹی ڈیلرز, یہ ملک ان کے لیے, ہمارے لیے نہیں ہے. بہت شکریہ.